بسم بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. فون آ جاتا ہے کہ لاو تلے میں ویڈیو بنانا بڑا گدر سر رہنا علی پہلوان لاڑ پسر شہباز پہلوان لاڑ چمپئن جسمان اس کی بھی مبارک ہے کوئی بندہ بیچ نہ آوے کوئی بندہ بیچ نہ آوے لیکن دو منتیاد مل گئے اوئے ہو اوئے ہو الله اكبر جي اشاره جي اشاره اجي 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 اشاره جي اشاره يا لي وا بينا صدقه دينا صدقه اسد نبي صاحب افيسر ان تشارج ستاديوم شهيد احمد تحصیل اسپورٹس آفیسر الله اكبر مهوان مهوان تھائی کونڈا پات نارا رسالت نارا شاباش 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 او صدقے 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 ماشاءاللہ ماشاءاللہ واہ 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 شاباش شاباش علی شاباش شہزادہ شہزادہ
ਟਾਈਮ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ ਨਿਮਤ ਨਿਮਤ ਟਾਈਮ ਦਾ ਸੀ ਕਿਆ ਬਾਰਾਂ ਮਿੰਟ हेलो ओए बाहर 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 बड़ी गलती हुई सेमीफाइनल और फाइनल मुकाबले की टीम कमिश्नर पावर प्रोविजन अली भाज भाज अली निकल और विश्व में चलिस्तान का टाइटल जिला पहलवान जीते सी जिला रोस्टर नरसी वो बेस में मिल सी पैक भी मिल सी बेटी भी मिल सी खाने खाने से बेच ताकि फिर शक शुमार न दे मुझे अब पानी ढुआए पलवाने को पिला दे वो पानी ढुआए को पिलवा दे वो सही ना ना यार मैं गर्मी है सही दवाई पीने पे दवाई को पिलवाओ भाई अली को पिला पिलाई वाह जी वाह वाह जी वाह क्या बात है सोना मुकड़ा तेरा कमस्ता जीरो पे सदके सदके ए टाइम आउट है भाई ए टाइम आउट है टाइम सिर्फ वो बीड़ी सी जरा लड़न के बीच शामिल हो सी नेमत नेमत साहब की बात सुने आलिस तिना ने खराब में वे कल पिता माने खराब है शाबाश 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 जीवो पे सदके सदके आ गया आ